अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं महबूब अली। मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, अगर आप ये समझते हैं कि दूध में पानी डालना गलत है तो मैं आज की आपकी गलतफहमी को दूर करता हूं। नाज़रीन, जो लोग दूध का कारोबार करते हैं वो तो बखूबी जानते हैं और उनको पता भी है कि दूध में पानी डालेंगे तो उनकी एवरेज पूरी होगी। अगर आपने भी किसी ग्वाले को दूध में पानी डालते हुए देखा है तो आपने उसको गलत कह दिया है, तो आज आपकी मैं गलतफहमी दूर किए देता हूँ। दूध को समझने के लिए इसको समझने के लिए आपको दूध के बारे में मालूमात होनी चाहिए कि दूध ख़रीदा कैसे जाता है। पाकिस्तान में दूध 2 तरीक़ों से ख़रीदा जाता है। एक तरीक़ा बहुत सिंपल सादा सा है जिसे हम फ़ैट बोलते हैं, और एक तरीक़ा है जो कि हमारे कॉरपोरेट अदारे, मल्टीनेशनल कंपनियाँ और बहुत से अदारे ऐसे जो उस दूध को ख़रीदते हैं उसे बोलते हैं 13 TS। हम जब दूध को ख़रीदते हैं तो हमें उसके साथ दूध को अगर 1000 लीटर ख़रीदा है तो 30, 40, 50, 100 लीटर तक भी इजाफ़ी देना पड़ता है। वो कैसे? पंजाबी ज़ुबान में उसे बोलते हैं बदकरी। ये बदकरी, ये दूधियों की, जब दूधी दूध लेके आता है तो उसे फ़ैट अलर के ज़रिए बदकरी दी जाती है। जो दूध फ़ैट पे होता है, जो दूध लाहौर सेल पे होता है, जिसको आप कहते हैं कि फुल वाइट दूध, वो दूध फ़ैट पे ख़रीदा जाता है। और जो दूध मिक्स होता है गाय और भैंस का, उसको 13 TS पे ख़रीदा जाता है। इस फ़ार्मूले को समझने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी। मेरा 7-8 साल से दूध के साथ ताल्लुक़ है। मैं दूध का कारोबार कर रहा हूँ, लाहौर भी दूध सेल करता हूँ। तो जब भी कभी कोई देखता है लाहौर वाला, कोई लेडीज़ को बंदा जिसको दूध के बारे में नहीं मालूम, अगर वो दूध में बर्फ़ डालते हुए किसी को देख लेते तो उसे कहते हैं कि ये जहन्नमी, ये मिलावट करते, यूँ फलां। लेकिन मेरे भाई, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये दूध का एक बहुत सिंपल सा फ़ार्मूला है। जब आप दरियाओं की तरफ जाते हैं, पाकपतन या इससे आगे इलाके की तरफ, तो वहाँ सब भैंसें हैं। तो वहाँ पे फुल वाइट दूध होता है भैंस का, ज़्यादा चिकनाहट वाला। उस दूध को हम फ़ैट पे ख़रीदते हैं। मैं पहले आपको फ़ैट का फ़ार्मूला समझाऊँगा, उसके बाद हम आपको TS का फ़ार्मूला बताएँगे। पहला जो फ़ैट का फ़ार्मूला है वो ये है कि अगर 1000 लीटर दूध लिया है तो उसकी फ़ैट आएगी 5-7, 6-5, 6-2, 5-5 भी आ जाती है। तो हम एवरेज फ़ैट ले लेते हैं 5-7। 1000 लीटर को आपने मल्टीप्लाई करना है 5-7 पे। उसके बाद जो जवाब आएगा उसको तक़सीम कर देना 5.0 पे। ये 5.0 एक एक्वल फ़ैट है, इस पे दूध परचेज़ किया जाता है। जब 5.0 पे इसको आप करेंगे तो ये देख सकते हैं आपके सामने कि ये दूध का कितना इजाफा साथ में हो गया है। अब लाहौर अगर लेके जाएंगे, जो वॉल्यूम उठाया है, जो ग्रास है, वो बेसिकली 1000 ही है, लेकिन उसको फैट के हिसाब से इनको 140 लीटर के पैसे ज़्यादा देने हैं। यानी कि 140 लीटर अगर हम दूध में वाटर ऐड करेंगे तो फिर जाके ये 5.0 पे एक्यूरेट होगा दूध, यानी कि फिर ये दूध पूरा होगा। जो लाहौर में दूध सेल होता है वो तो किलो के हिसाब से ही होता है, वहाँ कस्टमर से बदकरी नहीं ली जाती। वहाँ तो 1 किलो डाल के दिया, 1 किलो के पैसे ले लिए गए हैं। अब इस 140 को हमेशा गाड़ियों वाले ये करते हैं कि 140 लीटर की बर्फ़ ऐड कर लेते हैं या वाटर ऐड कर लेते हैं। अब 140 लीटर वाटर जब कोई ऐड करता है तो अगर उसको कोई देख ले तो रौला डाल देते हैं कि ऐसा क्यों कर रहा है, लेकिन जनरली तौर पे उसे डालना ज़रूरी है। और जो हमारी पंजाब फूड अथॉरिटी है, उनके पास जो फैट अलर रिक्वायर्ड है वो है 4.0, यानी कि इससे भी 10 डिग्री नीचे। 4.0 पे हमारा दूध बिल्कुल ठीक होता है, उसमें चिकनाहट बराबर है। वो हम कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, उसको बॉयल करके भी यूज़ कर सकते हैं। 5.7 फैट वाला दूध अगर डायरेक्टली लाहौर भेजा जाए तो वो
نہ ہم جو لاہور والے ہیں اگر وہ کسی نے کچا پی لیا تو ہمارا ڈائجسٹو سسٹم معدہ وہ خراب کر دے گا، تو اسی لیے اس دودھ کو 5.0 تک لے جایا جاتا ہے یا 4.0 تک، جو کہ ہماری پنجاب فوڈ اتھارٹی کے اداروں سے پاک ہے۔ اس کے بعد اب ملٹی نیشنل کمپنیاں پاکستان میں آ گئی ہیں، آسٹریلین گائیں بھی آ گئی، بھینسیں بھی آ گئی ہیں۔ اب جو گائے اور بھینس کا مکس دودھ ہوتا ہے جس کو 13 ٹی ایس پہ ہماری نیسلے یا اینگرو کمپنی لیتی ہیں، وہ دودھ ہوتا ہے کہ اس کو 13 ٹی ایس پہ کیلکولیٹ کرتے ہیں۔ وہ فارمولہ بہت لمبا چوڑا ایک فارمولہ ہے، اس لگا کے وہ جو دودھ کا کاروبار بندے کرتے ہیں ان کو زبانی یاد ہوتا ہے، وہ کیلکولیٹر کے ذریعے اس کو کیلکولیٹ کر لیتے ہیں۔ لیکن سافٹ ویئر کی دنیا جیسے جیسے ترقی کرتی گئی ویسے ہی سافٹ ویئر کے ماہر کاریگر نے ایک را ملک ایپ بنا دی ہے۔ اس را ملک ایپ کے ذریعے ہم کو اب دودھ 13 ٹی ایس پہ کیلکولیٹ کرنا آسان ہو گیا۔ اب سمپل سا فارمولہ ہے، وہ لگائیں اور کیلکولیٹ کر کے آپ کے سامنے آ جائے گا کہ آپ کا دودھ اتنا 13 ٹی ایس پہ اتنا ہو گیا، پرائس اس کی اتنی ہوگی اور کیجز میں اتنا ہو گیا۔ اور جو اس کا فارمولہ ہے وہ بہت سمپل سا ہے۔ اس کے بعد یہ ابھی ہم اس کو کرتے ہیں 13 ٹی ایس پہ۔ جب 13 ٹی ایس پہ لیتے ہیں تو اس کے ساتھ ہمیں ایل آر بھی کرنی پڑتی ہے، یعنی کہ سوڈیم کی مقدار بھی۔ تو گاؤں میں جو بھینسیں ہوتی ہیں یا بھینس ہوتی ہے اس میں سوڈیم کی مقدار کم ہوتی ہے، جو گائے ہوتی ہے اس میں 28 تک آ جاتی ہے، اور جو آسٹریلین گائے کا جب دودھ شامل ہو جاتا ہے تو وہ 29-30 تک ہو جاتی ہے۔ ہم اس کو کر لیتے ہیں 4-5 بھی آ جاتی ہے، 5-0 بھی آ جاتی ہے، ایل آر 27 بھی ہوتی ہے۔ ہم اس کو ایکوریٹ 4-8 ایوریج پہ لے لیتے ہیں۔ دودھ وہی ہم 1000 لیٹر لیں گے، یہ 1000 لیٹر اوپر والیوم ہے۔ اب 4-8 فیٹ لکھتے ہیں اور ایل آر ہم لکھ دیتے ہیں 27.5۔ نیچے آپ نے لکھنا یہ 13 ٹی ایس، 13 ٹی ایس ایک کلیہ ہوتا ہے۔ اب ٹی ایس ہم نے لکھ دینے 13، نیچے ریٹ جو بھی مارکیٹ کا چل رہا ہے، 120 چل رہا ہے، 30 چل رہا ہے، 110 چل رہا ہے، یہ ہم نے ریٹ لکھ دینا ہے۔ میں کوئی ریٹ نہیں لکھتا، اب ہم سبمٹ کر دیتے ہیں۔ اس کو اب جب ہم سبمٹ کریں گے تو یہ آپ کے سامنے آ گیا۔ اس کے بھی ساتھ بھی ہمیں دودھ دینا پڑ رہا ہے۔ ناظرین، یہی جو دودھ ہے، یہ جو اضافے والا دودھ ہے، اسی کا ہی پانی ڈالا جاتا ہے اور اسی کے فیٹ کو ایکوریٹ کیا جاتا ہے، اور تاکہ دودھ کے پیسے برابر پورے وصول ہو جائیں۔ آپ کو 1 کلو دیا جائے، آپ سے 1 کلو کے پیسے لیے جائیں، لیکن پیچھے جو گاؤں سے ہم 1 کلو لیتے ہیں یا 1000 کلو لیتے ہیں، گاڑیوں میں 5-5 ہزار لیٹر تک دودھ ہوتا ہے۔ یہ صرف میں آپ کو 1000 لیٹر کی ایوریج بتا رہا ہوں۔ جو گاڑیاں لاہور دودھ لے کے جاتی ہیں ان میں 5-5 ہزار لیٹر دودھ لے کر ہوتا ہے۔ آج جو دودھ لے کے آتے ہیں وہ 100 لیٹر ہوتا ہے۔ وہ 100 لیٹر کے ساتھ کسی کا 5، کسی کا 10، کسی کا 20، کسی کا 30، ایسے کرتا کہ جب دودھ اکٹھا ہو جاتا ہے، اکٹھے دودھ کی فیٹ ایل آر لگاتے ہیں تو 100، 120 اور 130 اس طرح کا 1000 لیٹر کے ساتھ یہ دودھ ایڈ ہو جاتا ہے۔ اب جس بندے نے 5000 لیٹر دودھ لے کے جانا ہے، آپ خود ہی حساب لگا لیں کہ وہ کتنا واٹر ایڈ کرے تو اس کی ایوریج پوری ہوتی ہے۔ اب کوئی خانہ کعبہ سے بھی ہو کے آیا، کوئی حاجی بھی ہے، تو اس کو یہ ضرور کرنا پڑے گا، یہ دودھ کے ساتھ دودھ میں پانی ضرور ملانا پڑے گا، اتنا پانی ڈال کے پھر ایوریج پوری ہوگی۔